अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको 3 ऐसी औरतों के बारे में बताने वाले हैं जिनका रमज़ान के महीने में रोज़ा रखना हराम है। यानी इन 3 औरतों को रोज़ा रखने की मना है। ये 3 औरतें किसी भी हाल में रमज़ान के महीने में रोज़ा नहीं रख सकती है। अगर इनमें से किसी औरत ने रोज़ा रख लिया तो याद रखें ऐसी औरत का रोज़ा कभी नहीं होगा, बल्कि ऐसी औरत को अल्लाह ताला की तरफ से सख्त अजाब होगा। और साथ में हम आपको औरतों के बारे में कुछ ऐसी बातें भी बताने वाले हैं जिनको जानना आप सभी के लिए बहुत ज़रूरी है। इसलिए आज का ये हमारा वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके शेयर भी कर दें ताकि रमज़ान के महीने में ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा मुसलमानों तक पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, रोज़े की फ़र्जियत की 3 शर्तें हैं: इस्लाम, बालिग, होशो हवास और आकिल होना। यानी रोज़े ऐसे तमाम औरत और मर्द पर फ़र्ज है जो अकल हो, बालिग हो और जो अपने होशो हवास में हो, यानी जो पागल और दीवाना ना हो। ऐसे तमाम मुसलमान औरत और मर्द पर रमज़ान के रोज़े फ़र्ज हैं। अब इसके अलावा रोज़े की फ़र्जियत अदा करने की 2 शर्तें हैं। पहली, सेहतमंद और तंदुरुस्त होना। दूसरी, मुक़िम होना, यानी कि बीमार आदमी अपनी बीमारी की हालत में या फिर अपनी सफ़र की हालत में रोज़ा छोड़ सकता है। यानी कि इन लोगों को रमज़ान के महीने में रोज़ा छोड़ देने की इजाज़त है। अगर याद रखे ऐसे शख्स रमज़ान के महीने में रोज़ा रखना चाहे तो वो रख सकते हैं, इनका रोज़ा कबूल हो जाएगा। अगर ना रखे तो इनको कोई भी गुनाह नहीं होगा, ये बाद में इन रोज़ों की कज़ा कर सकते हैं। लेकिन यह 3 औरतें ऐसी हैं जिनका रमज़ान के महीने में रोज़ा रखना हराम है। यानी इन 3 औरतों को रोज़ा रखना जायज़ नहीं है। अगर इन औरतों ने रमज़ान के महीने में रोज़ा रख लिया तो इनका रोज़ा तो किसी भी हाल में नहीं होगा, बल्कि इनको अल्लाह की तरफ से सख्त अजाब भी मिलेगा। नंबर 1, हैज़ की हालत में। दोस्तों, सबसे पहली औरत वो है जो हैज की हालत में हो, यानी कि जिसकी पीरियड्स चल रही हो। याद रखें ऐसी औरत को रमज़ान के महीने में रोज़ा रखना हराम है। ऐसी औरत का रोज़ा रखना जायज़ नहीं है। यानी कि हैज़ वाली औरत रमज़ान के महीने में रोज़ा नहीं रख सकती है, क्योंकि हैज़ की हालत में रोज़ा रखना या नमाज पढ़ना हराम है। लेकिन ऐसी औरतें याद रखें कि इस वजह से जो आपके नमाज और रोज़ा छूट जाए, वो आपको चाहिए कि वो छोड़े हुए रोज़े आप उसको बाद में अदा करें। यानी कि जब आप पाक और साफ़ हो जाए तो उन छोड़ी हुई रोज़ों को बाद में पूरा करें। लेकिन हैज़ वाली औरत को चाहिए कि वो रमज़ान के महीने में भूल कर भी रोज़ा ना रखें। अगर कोई औरत हैज़ की हालत में रोज़ा रख लेती है तो याद रखे उसका रोज़ा कबूल नहीं होगा, बल्कि ऐसी औरत को अल्लाह ताला की तरफ से सख्त अजाब होगा। इसके अलावा ऐसी औरतें ये भी याद रखें कि अगर किसी औरत ने शहरी करके रोज़ा रख लिया हो मगर बाद में उसको दिन में एहसास हुआ कि उसके हैज शुरू हो चुका है, यानी कि उसकी पीरियड्स शुरू हो गया है, तो याद रखे ऐसी औरत का भी रोज़ा नहीं होगा। उसको चाहिए कि जब वो बाद में पाक और साफ हो जाए तो उसकी वो कज़ा करे, यानी उस रोजे को बाद में पूरा करे। लेकिन ऐसी औरत रमज़ान के महीने में इस बात का ज़रूर ख्याल रखें कि उसका रोज़ा होने का एहसास किसी को ना होने पाए। यानी कि वो किसी के भी सामने ये जायज़ ना करे कि वो रोज़े की हालत से नहीं है। यानी कि ऐसी औरतें रमज़ान के महीने में किसी के भी सामने ना खाए ना पिए। हैज़ वाली औरतों को चाहिए वो रमज़ान के महीने में छुप कर खाना पानी करे। नंबर 2, निफास वाली औरत। दोस्तों, दूसरी औरत वो है जो निफास की हालत में हो। ऐसी औरत का भी रमज़ान के महीने में रोज़ा रखना हराम और नाजायज़ है। अब कुछ भाई पूछेंगे कि ये निफास क्या होता है, तो हम आपको बता दें कि औरत के बच्चा जनने के बाद में आगे के मुकाम से जो खून निकलता है उसको निफास कहते हैं। याद रखें जो औरत निफास की हालत में है ऐसी औरतों को भी रमज़ान के महीने में रोज़ा रखना मना है। यानी कि ऐसी औरतें रोज़ा नहीं रख सकती। अगर किसी औरत ने निफास की हालत में रोज़ा रख लिया तो याद रखे ऐसी औरत का रोज़ा नहीं होगा, बल्कि ऐसी औरत को भी अल्लाह ताला की तरफ से सख्त अजाब होगा। इसलिए निफास वाली औरतों को चाहिए कि वो रमज़ान के महीने में भूल कर भी रोज़ा ना रखें। आपका रोज़ा पूरा नहीं होगा। लेकिन हाँ, ऐसी औरतों को भी चाहिए कि जब वो पाक और साफ हो जाए तो इन छोड़े हुए रोज़ों को कज़ा करे, यानी कि इन रोज़ों को वो बाद में पूरा करे। अगर किसी औरत ने रमज़ान के महीने में रोज़ा रख लिया और उसको दिन में एहसास हुआ कि उसको हैज शुरू हो गया है या फिर उसकी बच्चे की विलादत हो गई है,
جس کی وجہ سے اس کو نفاس ہو گیا ہے، تو یاد رکھے ایسی عورت کا وہ روزہ نہیں ہوگا، اس کو بعد میں اس کی قضا کرنی ہوگی۔ دوستو یاد رکھیں، اسلام ایک پاک اور صاف مذہب ہے، اس لیے نماز اور روزے کے لیے انسان کا پاک اور صاف ہونا ضروری ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اسلام نے حیض اور نفاس کی حالت میں نماز اور روزہ رکھنا حرام بتایا ہے، ناجائز قرار دیا ہے۔ نمبر 3، حاملہ یعنی پریگننٹ عورت۔ دوستو تیسری ہے حاملہ یعنی پریگننٹ عورت۔ یاد رکھے ایسی عورتوں کو رمضان کے مہینے میں روزہ رکھنا تو حرام نہیں ہے، ایسی عورتوں کو روزہ رکھنے کی منع تو نہیں ہے، لیکن ایسی عورتوں کو چھوٹ ضرور ہے، یعنی کہ حمل والی اور اپنے بچوں کو دودھ پلانے والی عورتوں کو، یعنی اپنی روزے کی وجہ سے اپنے یا اپنے بچے کی جان جانے کی خطرہ ہو، تو ایسی عورت کو اجازت ہے کہ وہ روزہ نہ رکھے، یعنی کہ ایسی صورت میں ان عورتوں کو روزہ نہ رکھنے کی چھوٹ ہے۔ اگر ایسی عورتیں رمضان کے مہینے میں روزہ نہیں رکھتی ہے تو ان کو کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن ایسی عورتوں کو بھی چاہیے کہ وہ بعد میں ان چھوڑے ہوئے روزوں کی قضا کرے، یعنی کہ بعد میں ان روزوں کو وہ پورا کرے۔ لیکن یہاں پر آپ اس بات کا ضرور دھیان رکھیں کہ حاملہ عورتوں کے لیے حیض اور نفاس والی عورتوں کی طرح ایسا حکم نہیں ہے کہ وہ روزہ رکھ ہی نہیں سکتی ہے۔ حاملہ عورتوں کو روزہ رکھنے کی حرام اور ناجائز نہیں ہے، ایسی عورتیں اگر چاہے تو وہ رمضان کے مہینے میں روزہ رکھ بھی سکتی ہے اور نماز بھی پڑھ سکتی ہے، ان کا نماز اور روزہ ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اپنے بچوں کو یا دوسرے بچے کو دودھ پلانے والی عورتیں بھی اگر کمزوری کی حالت میں ہیں یا پھر روزہ رکھنے کی وجہ سے اپنے یا اپنے بچے کی جان جانے کی خطرہ ہو، تو یاد رکھے ایسی عورتیں بھی رمضان کے مہینے میں روزہ چھوڑ سکتی ہے۔ یا پھر اگر کوئی ماہر ڈاکٹر یہ کہہ دے کہ اگر روزہ رکھا تو خود کی یا بچے کی جان کا خطرہ ہو سکتا ہے، تو ایسی صورت میں بچوں کو دودھ پلانے والی عورت بھی روزہ چھوڑ سکتی ہے، مگر ایسی عورت کو بھی چاہیے کہ ان چھوڑی ہوئی روزوں کو بعد میں پورا کر لے۔ اب دوستو آپ کو بتاتے ہیں کہ عورتوں کے لیے روزہ رکھنے یا نہ رکھنے کی کیا کیا شرطیں ہیں، یعنی کہ ایسی کون سی عورتیں ہیں جن کو رمضان کے مہینے میں روزہ رکھنے کی اجازت ہے، اور ایسی کون سی عورتیں ہیں جن کا روزہ رکھنا حرام ہے۔ نمبر 1، دوستو اگر کوئی عورت سفر کی حالت میں ہو یا پھر بیماری کی حالت میں ہو یا پھر اپنے بڑھاپے کی وجہ سے اتنی زیادہ کمزور ہو گئی ہو کہ اگر اس نے روزہ رکھ لیا تو اس کی جان جانے کی خطرہ ہو سکتا ہے، تو ایسی عورتوں کو روزہ نہ رکھنے کی چھوٹ ہے، مگر ایسی عورت کو چاہیے کہ وہ بعد میں اگر صحت اور تندرست ہو جائے تو ان چھوڑے ہوئے روزوں کی قضا کرے، اور اگر بعد میں وہ دوبارہ صحت مند نہ ہو سکی تو اس کو چاہیے کہ وہ چھوڑے ہوئے روزوں کو کفارہ ادا کرے، اور کفارہ یہ ہے کہ ہر ایک روزے کے بدلے میں کسی مسکین کو دونوں وقت پیٹ بھر کر کھانا کھلایا جائے۔ نمبر 2، اگر کسی عورت کو روزے کی حالت میں سانپ نے ڈس لیا ہو اور اب اس کی جان جانے کا خطرہ بن گیا ہو، تو ایسی عورتوں کو بھی حکم ہے کہ اپنے اس روزے کو توڑ سکتی ہیں، اس کو کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن بعد میں جب وہ صحیح ہو جائے تو اس روزے کی قضا کرے۔ نمبر 3، دوستو اگر کوئی بوڑھی اور کمزور عورت جو گرمیوں میں گرمی اور دھوپ کے روزے نہ رکھ سکتی ہو، اس کو کسی ماہر ڈاکٹروں نے منع کر دیا ہو، تو ایسی عورتوں کو چاہیے کہ وہ گرمیوں کی روزے چھوڑ دے، تو ان کے بدلے میں ان روزوں کو سردیوں میں رکھ لے۔ نمبر 4، عورت حیض سے 10 دن یا 10 رات میں فارغ ہو گئی، اب اس کو چاہیے کہ وہ اگلے دن کا روزہ رکھ لے، اور اگر کم دنوں میں پاک ہو گئی اور اگر صبح ہونے میں اتنا وقت باقی ہے کہ اس کے پاس نہا دھو کر تھوڑا وقت بچے گا، تو اس کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھ لے۔ نمبر 5، دوستو یاد رکھیں، حاملہ عورت کی یعنی کہ پریگننٹ عورت کی 2 رکعت نماز عام عورت کی 70 رکعت نماز سے بڑھ کر ہے، اور اگر کوئی عورت اپنے بچے کی رونے کی وجہ سے رات بھر نہ سو پاتی ہو تو ایسی عورت کو 70 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی عورت بچہ پیدا ہونے کی 40 دنوں کے اندر انتقال کر جائے تو اللہ تعالیٰ اسے شہادت کا درجہ عطا کرتا ہے۔ نمبر 6، دوستو جو پاک دامن عورت رمضان کے مہینے میں نماز روزے کی پابندی کرے اور اپنے شوہر کی خدمت کرے تو اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ نمبر 7، باریک لباس پہننے والی اور غیر مردوں سے ملنے والی عورت کبھی بھی جنت میں داخل نہیں ہوگی۔ جنت میں لوگ اللہ کے دیدار کی خواہش مند ہوں گے، مگر جو عورت دنیا میں پردے کی حالت میں رہی ہوں گی، ایسے عورت کے دیدار کے لیے خود اللہ خواہش مند ہوں گے۔ سبحان اللہ۔